अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। एक्शन कमेटी जनाब, इंडियन एक्शन कमेटी जो कश्मीर में इस वक्त में आज़ाद कश्मीर में आपको नज़र आती है, और ऐसे फजूल लोग नज़र आते हैं जिनकी जो वो जिस जगह पे बैठे हुए हैं फसाद ही फसाद होता है। ज़बानों को आप उनकी रोक नहीं सकते, अहद का उनको कोई एहसास नहीं होता, इज़्ज़त नाम की उनकी शय नहीं होती। पैसा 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 और बस पैसा। प्रॉपर्टी के बिजनेस में ये पाए जाते हैं, कारों के बिजनेस में ये पाए जाते हैं, हर रफड़ रोले में ये पाए जाते हैं। ये इस वक्त में एक्शन कमेटी के जो हैं सरपरस्त बने हुए हैं। फंडिंग्स आई हैं जी बाहर से। मसला और उसका हल मैं आपको बताता हूँ, जो कि बिल्कुल वाज़ेह है, दो टोक है, दीवार पे लिखा हुआ है। अमल कर लो तो ठीक हो जाएगा, नहीं करोगे तो फिर नहीं ठीक होगा। पाकिस्तान की सबसे सबसे पहला मैं मरहलावार बताऊंगा। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को अपने कारोबार ख़त्म करने होंगे, स्पेशली ये कश्मीर के अंदर। जिस तरीके से पीछे इन्होंने पूरी असम्बली को फ़रोख्त किया, तुझे जिता देते हैं, तुझे जिता देते हैं, इतने पैसे, इतने वजारत में, इस वजारत के इतने पैसे, वजारत उज़्मा के इतने पैसे, ये सब जो है ना, ये उन्होंने ही किया है, जो इस वक्त में तमगे लेके बैठे हुए हैं और कोई पकड़ने वाला नहीं है। ये कि जी हमारा कारोबार है, हम यूं करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं, ये हिसाब कदरे जुस्सा होता है, फलाना होता है, ये होता है, वो होता है। अपने लिए सब कुछ हलाल करार दिया हुआ है और जुर्म करार दिया हुआ है कि कोई हमें इसके ऊपर सवाल उठाए या कोई बात करे। अगर नहीं कर सकते तो फिर पीछे हट जाएं, सरेंडर कर दें, पीछे हट जाएं, कह दें कि नहीं, इस मुल्क को लूटना हमारा हक है, इस मुल्क के सियासी निज़ाम को तबाह करना हमारा हक है और यही हमारा कारोबार है। मुनाफकत ना करें। एक मसले का हल ये है। दूसरा ये है, कश्मीर के लोगों को कश्मीर के तरीके से ही ट्रीट करना होगा। उनको देखना होगा, उनकी हिस्ट्री को देखना होगा कि ये कितने मुतमईन होते हैं, क्या बात करते हैं। यासीन मलिक से लेके और नीचे तक अगर आप देख लें तो इन्होंने क्या किया। जो अच्छे लोग थे, जो बेहतरीन लोग थे, जिन्होंने कश्मीर के लिए, कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाई और कुर्बानियाँ दी, उनकी जो आप कह लें कि उनके किरदार हमारे सामने मौजूद है। सैयद अली गिलानी से लेके बाकी सबको आप देख लें कि उनके किरदार हमारे सामने हैं, फ़ख्र होता है। लेकिन इस वक्त के अंदर जो सब कुछ हो रहा है, अब ये बताऊं कि ये इसराइली इंडियन एक्शन कमेटी जो है, जिस तरीके से ये काम कर रही है, ये नहीं रुकेगी। आप जो मर्जी नया इलेक्शन करा लें, कुछ करा लें, एक तो नया इलेक्शन ज़रूरी है और मुनाफिकीन का निकालना बहुत ज़रूरी है। जो कश्मीर की आवाम के साथ, कश्मीर के साथ मुखलिस हैं, उन्हीं को आने की इजाज़त होनी चाहिए। और ये जो जज्बात में लोगों को ला के और आप कह लें कि एक माहौल पैदा करके, ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन के टाइप के या फैज़ नेटवर्क के टाइप के लोगों के अजहान पे ही काबू पा लिया जाए, जज्बात में ऐसे काम करवा दिए जाए। जैसे आज जो अव्वल व आखिर है पीटीआई वालों का, वो इमरान खान है। बहन जाती है, बेटी जाती है, रुल गए, इज्जतें रुल गई, कोई मसला नहीं, बस इमरान खान, कोई मसला नहीं। क्या उसने किया है ये हमसे कोई सवाल ही ना करे। वो जी 5,000 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी बना दी थी, 5500 बिलियन डॉलर की। बस मुंह खोलो जो मर्जी, पूरी दुनिया की जीडीपी इतनी नहीं है जितनी इमरान खान ने गिनवा दी थी, लेकिन धमाले डालते हैं, कहते हैं हाँ इमरान खान कह रहा है सच है। हालांकि पूरी दुनिया में इतना पैसा नहीं है जितना इमरान खान ने कहा कि इतनी हमारे पास स्मगलिंग होती है। लेकिन बस उसने कह दिया, हमने मान लिया। यही सूरत हाल यहाँ पर भी है। ये भी दो जी, वो भी दो जी, बिजली भी फ्री में दो, गैस भी फ्री में दो, फलानी चीज़ भी फ्री में दो, यहाँ से जो गुजरेगा वो इतने पैसे देगा। क्यों? कश्मीर हमारा। ये जो सोच है ना, इसको बिल्कुल बराबर करने की ज़रूरत है। जो लोग हैं और सारी ज़िंदगी भिखारी रहेंगे, बस इंग्लैंड जाके भीख मांग ली, वहाँ पे जाके अगर आप देखें पाकिस्तानियों के नाम बदनाम हुए हैं। जिसको देखे बेनिफिट लेता है, जिसको देखे बेनिफिट लेता है। काम नहीं, वो नहीं करना, रफड़ रोले, बस कहते हुए शर्म आती है कि यार क्या किरदार है, क्या कमाया तुमने जाके इंग्लैंड जाके, कनाडा जाके, क्या कमाया? पाकिस्तान को गालियां देना, मर गए वहां पे, हमारी जानों को खतरा है, हम यहाँ पे आ गए, हम डैम बना दिया हमारी जगह पे, हम मारे गए, हमें ये कबूल नहीं है। ये है इनकी बुनियाद। मतलब सारी दुनिया में भीख मांग मांग के जो ना इन्होंने अपनी बनाई हुई है कि जी नहीं जी इसको पासपोर्ट नहीं देना जी, शादी होके आ गया, मेहनत नहीं करनी। चंद एक लोग हैं, अगर 100 में से अगर 10-15 हैं तो वो अच्छे लोग हैं, उन्होंने मेहनत की, आगे बढ़े, अपने जोरे बाजू पे काम किया, जिस भी बहाने से चले गए।
لیکن آپ دیکھیں تو 80-90% لوگ ان کی حالت کیا ہے، وہ لندن میں بھی بھیک مانگ رہے ہیں، یعنی کہ یہ جو بینیفٹ لیتے ہیں یہ بھکاری ہوتے ہیں، جو ٹیکس پے کرتے ہیں وہ اسٹیٹ کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں. یہ کون ہے؟ کیا حیثیت ہے ان کی؟ کیا یہ یہی سوچ کشمیر میں نہیں پائی جاتی؟ رکشا چلا رہا ہوگا، باتیں کرو تو وہ جناب بتا رہا ہوگا یو این او کو ایسے چلو اور امریکہ کو ایسے چلنا چاہیے، کینیڈا کو ایسے چلنا چاہیے، چلا وہ رکشا ہو رہا ہوتا ہے. یعنی کہ ایک سوچ کا کوئی لیول ہوتا ہے کہ یار کوئی بات. اب یہ تو ان کی آگے نا فالٹس. حکومت پاکستان اور پارلیمنٹ ان کو ایک ہونا ہوگا. اس کے اندر اس بات کو جان لیں کہ پورن فلم کا ایک عام فلم سے کوئی موازنہ نہیں ہوتا. پی ٹی آئی اس ملک کی یہ جو باجوہ ڈاکٹرائن اور فیض نیٹ ورک نے مل کر بنائی ہے نا، یہ گندی فلم ہے، پورن فلم ہے، اور اس کا موازنہ کوئی نہیں ہو سکتا. اس کے اوپر پابندی لگنی چاہیے. ذہن دماغ جو ان سے نا بالکل فارغ کر کے رکھ دی، سوچ سمجھ فارغ کر کے رکھ دی. جس سے بات کرو وہ سب سوال ہی کر دے گا، جواب کوئی نہیں. اور اگر جواب دے گا بھی تو وہ کہے گا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، میری بات پہ یقین کرو اور یہی سچ ہے. اور بس بات کرتا رہے گا انقلابیوں والی، لیکن حقیقت بالکل مختلف. مطلب آپ اس کو ایک نہیں کر سکتے، اس کو علیحدہ کر کے پورے پاکستان کو یکجا ہونا ہوگا. اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ جو ہوتا ہے نا، عظما کا علیحدہ گروپ بنا دو، گنڈے کا علیحدہ بنا دو، فلانے کا علیحدہ بنا دو، اس سے کچھ نہیں ہونے والا. یہ کچھ دن کے بعد سارے کتے ایک ہی جگہ پہ اکٹھے ہو جائیں گے، بھونکنا شروع کر دیں گے. ان کو پتہ ہے پاکستان کے خلاف بھونکو، جڑیں کاٹتے رہو، اگلے سنبھالتے رہیں گے، ہم جڑیں کاٹتے رہیں. یعنی کہ ایک گھر میں ایک شیطان پیدا ہو جائے نا، پورے گھر کا سسٹم برباد کر کے رکھ دیتا ہے. لیکن وہ کہتا ہے آخر میں میرے یہ احسانات، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا. ہر گھر کی یہ کہانی ہوتی ہے، ایک شیطان پیدا ہو جائے. اور یہاں تو کئی شیطان ہیں، شیطانوں کی فوج ہے، لیکن شیطانوں کو لاہور پڑھ کے نا بھگا دیا جاتا ہے، اس کو ڈنڈے سے مارا جاتا ہے، اس کو بات نہیں کرنے دی جاتی، اس کو محفل میں بٹھایا نہیں جاتا. تب بہتری ہوتی ہے. اس کو بٹھا لو کہ یار تو بندہ بن جا، وہ بندہ کہاں بنے گا، وہ سب کو بندر بنا دے گا. اچھا، اب جو سب سے امپورٹنٹ ہے نا، دیکھیں پاکستان کی فوج نے پاکستان کی عوام کے پیچھے کھڑے ہو کے حکومت کا ساتھ لیتے ہوئے بہت اچھا جو ہے نا دنیا میں اپنی مائٹ دکھائی ہے، ڈنڈا دکھایا ہے اور کر کے دکھایا جو اس کا فرض تھا، اس نے حق نبھایا. تو بہت عزت ہوئی. ہمارے جیسا بھی بندہ کہتا ہے، یعنی کہ میرے جیسا ایک چھوٹا سا بندہ، اس نے سنا دیکھا کہ یار یہ فیلڈ مارشل بنتے ہیں کہ نہیں بنتے، یہ جنگ تھی یا کہ ویسی بیٹل تھی. تو پوری دنیا کے اندر جو نا، جب میں نے سارے چیٹ سنے تو اس میں بتایا کہ یہ تو جنگوں کی بھی ایک جنگ تھی، کہ اپنے سے 8-10 گنا بڑے دشمن کو لٹا کر زیر کر کے اس کی ہر چیز کے اوپر قابو پا کے اس کے بعد صرف بمباری کرنی تھی، اس کو تباہ کرنا تھا. اس وقت میں آ کے جو ہے نا احساس کیا کہ نہیں، ہم سے دنیا کی بڑی طاقتیں مانگ رہی ہیں سہولت، ہم دے دیتے ہیں سہولت، اس کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن کیا وہ باز آیا؟ کیا یہ ہندو مینٹلٹی باز آئے گی؟ اس نے ختم ہو جانا ہے، انہوں نے راکھ ہو جانا ہے جل کے، انہوں نے باز نہیں آنا. یہ نہیں سیدھے راستے پر آئیں گے. آپ اپنے راستے پہ رہیں کہ جنہیں ہم اپنی معیشت ٹھیک کر لیں، یہ کریں. ان کو تو پتہ ہے کہ ہم نے اپنی معیشت ٹھیک کی ہوئی ہے، آپ کا اس کا 2-4% ان کی خرابی کے اوپر لگاتے رہو. یہ جہنمی کبھی ادھر سے تنگ کریں گے، کبھی ادھر سے تنگ کریں گے. جب تک ان کو یہ نہ پتا ہو کہ آج ہم نے کشمیر میں آگ لگائی ہے، تو ہمارے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے. ٹو بی ویری فرینک، میں بالکل صحیح بتا رہا ہوں کہ ہم کسی کو اس طریقے سے اکسا سکیں، ہماری تربیت ہی نہیں ہے. ہم انسان ہیں، یہ شیطان ہے. ہمیں پھر وہی کام کرنا ہوگا ڈنڈے سوٹے والا. کچھ ڈنڈے نظر آتے ہیں، کچھ نہیں نظر آتے. کچھ میزائل جاتے ہیں اڑ کے اور سب دنیا دیکھتی ہے اور پھٹ جاتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو جاتے ہیں اور پھٹ جاتے ہیں. وہ ہم کر سکتے ہیں، وہ ضروری ہے. اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو پھر یہی کچھ ہوتا رہے گا. آپ بناتے رہو، وہ بگاڑتے رہیں گے. گھر بنانے میں نا سال لگتا ہے اور گرانے میں 10 منٹ لگتے ہیں. بس ایک دھماکہ ہوتا ہے اور وہ زمین پہ ہوتا ہے. 1 سال کی محنت فارغ. تو مسئلہ یا بتانے کا یہ ہے کہ یہ معاملات ایسے نہیں حل ہوں گے. صرف کشمیر کا مسئلہ نہیں، یہ اور بہت ساری جگہوں کا مسئلہ. یعنی کہ بس نہیں چلا اس
इसराइली पीटीआई का, इंडियन पीटीआई का, कि ये केपी के अंदर कोई इसी तरह का फसाद इकट्ठा कर देते। और ये इन लोगों से मिल के देखें, और इस वक्त में यानी कि यूरोप में और अमेरिका में हर जगह पे देखें, पीटीआई के पाकिस्तान के बदतरीन दुश्मन है। हिंदुओं से और यहूदियों से ज्यादा बड़े जो दुश्मन है ना, वो ये पीटीआई के लोग बन चुके हों, कि इनको खुशी होती है पाकिस्तान की बर्बादी देख के, पाकिस्तान में इंतशार देख के, पाकिस्तान के अंदर बुरा हाल देख के इनको खुशी होती है। बस हाँ जाएंगे, हाँ जी हमने देखा था जी, रोडें खुली थी, हम उसकी हिमायत करते हैं, हमने देखा कि जनाब इलाज भी हो रहा था, उसकी भी हम हिमायत करते हैं, लेकिन ये चोर है, लेकिन ये नवाज शरीफ और ये पीएमएलएन वाले चोर है, इनको नहीं होना चाहिए, पीटीआई को होना चाहिए। पीटीआई ने क्या किया था जनाब, वो इतनी गैस की और पेट्रोल की लाइनें, यानी कि गैस पे और पेट्रोल होने के बावजूद शार्ट था, 70 वाला 100-150 का बिक रहा था। कौन बेच रहा था? हुकूमत बेच रही थी, इमरान खान की पीटीआई की हुकूमत बेच रही थी। यानी कि हर हाईवे पे पेट्रोल पंप के बाहर लेके लोग डब्बे खड़े हुए थे, और पेट्रोल किसका था? वो पेट्रोल पंप वालों का था। 70 रुपए में नहीं मिल रहा है, 150 रुपए में मिल रहा है। कौन कर रहा था? ये हुकूमत कर रही थी। ना पुलिस हाथ डालती थी, ना कोई एफआईआर हाथ डालती थी, ना एस्टेब्लिशमेंट डालती थी, सब एक पेज पे थे लूटने के ऊपर। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज।